वेलकम बैक जी। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, और यकीनन जब हम बात करते हैं फ़नून लतीफ़ा की, फ़ाइन आर्ट्स की, तो ये ज़िंदगी के रंग हमारे लिए लेके आते हैं। आपको बताते चलें कि जहां हम ब्रिटिश काउंसिल की जो काविशें हैं इन टर्म्स ऑफ प्रमोटिंग एजुकेशन को सराहते हैं, इट्स अ वेरी होलसम प्रोग्राम जिसमें वो बात करते हैं एक्टिविज़म की भी, कम्युनिटी डेवलपमेंट की, कि किस तरह आप लोग जुड़े रह सकते हैं। और एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोग्राम जिसमें उनका आर्ट्स पोर्टफोलियो भी बड़ा अहम है। ये जी पिछले 20 सालों में इनका एक बड़ा डाइवर्स हमारी आज की मेहमान का करियर रहा है। शी इज वर्कड इन द philanthropic sector, the development sector and the private sector. She previously sat on the board of public listed company and has been an entrepreneur herself in challenging the context of Karachi. और ये गुज़िश्ता 7 सालों से ब्रिटिश काउंसिल के साथ हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लैला जमील। अस्सलाम वालेकुम लैला। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू। इट इज़ अमेजिंग टू हैव यू हियर। और आज हमने सोचा कि ज़रा वाव फैक्टर के बारे में आपसे बात की जाए। A lot of people around the world are very familiar with WOW, which is Women of Wonder, और खुसूसन क्योंकि हमने देखा कि 8 मार्च को है ख़वातीन की हुकूक का दिन भी था, इंटरनेशनल वुमेन्स डे भी था। उसी कॉन्टेक्स्ट में जानना चाहेंगे लैला कि वाव का ऑब्जेक्टिव क्या है? इट इज़ अ प्लेटफॉर्म दैट अलाउज वुमेन टू एक्सप्रेस देमसेल्व्स। एब्सोल्युटली, इट्स वुमेन ऑफ द वर्ल्ड। इट्स सेट अप इन अ फेस्टिवल फॉर्मेट। एक खातून थी जूड कैली, जिन्होंने 10 साल पहले इसको लंदन में स्टार्ट किया था, और उन्होंने कहा हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जहाँ ख़वातीन अपने इश्यूज डिस्कस कर सके, उनकी अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट किया जाए, और क्यों ना ये पूरी दुनिया में किया जाए। तो ब्रिटिश काउंसिल इसको कराची लेके आया था। पहले साल 10,000 लोगों ने इसको अटेंड किया, और वहाँ से बढ़ते बढ़ते अब कुछ 30,000 लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। इस साल हमें इसको डिजिटली करना पड़ा क्योंकि वर्चुअली हुई है तमाम चीजें, एंड वी हैड अ वेरी गुड रिस्पांस। पहले दिन अबाउट 45,000 पीपल लॉग्ड इन। लैला टेल मी व्हाट मेक्स इट यूनिक? यानी यकीनन ये एक बड़ा, यानी अगर आज से कई साल पहले की बात की जाए, बड़ी यूनिक चीज थी। इस वक्त हम देखते हैं कि बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हुए, फिर हम जितनी पब्लिक मीटिंग्स या पब्लिक मार्चेस देखते हैं उसके ऊपर लोगों की तनकीद आती है। तो व्हाट मेक्स वाव यूनिक? आई थिंक इट्स दैट काइंड ऑफ अ प्लेटफॉर्म जहां आपको हर किस्म की एक्टिविटी मिलती है। सही। इट्स नॉट एन एकेडमिक कॉन्फ्रेंस या सेमिनार जहां आपको सिर्फ अगर जेंडर इश्यूज के बारे में आप स्टडी कर रहे हैं तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये आम लोगों के लिए है, फॉर मेन एंड वुमेन। और लैला, क्योंकि गुज़िश्ता कई सालों से मुझे पता है कि दिस हैज़ बिन इनिशिएटेड एंड चैम्पियन बाय द ब्रिटिश काउंसिल इन पाकिस्तान, मुझे ये बताइएगा कि आप कोई जनरेशनल डिफरेंस देखती हैं ख़वातीन के बीच में? बिकॉज मेरा ये सॉलम बिलीव है कि आपके, मेरे, हम में से तमाम ख़वातीन जिन्होंने ज़िंदगी में कुछ किया है, वी स्टैंड ऑन द शोल्डर्स ऑफ वुमेन हु हैव कम बिफोर अस, कि उनकी जो स्ट्रगल रही है उस कड़ी को जोड़ते जोड़ते हम यहाँ तक पहुँचे। लेकिन आज की जो बच्चियाँ, जो यंगर जनरेशन है, जो स्टूडेंट्स हैं इस वक्त, उनके कंसर्न्स क्या हैं? आर दे वेरी सिमिलर टू अस? डू यू फाइंड देम टू बी वेरी डिफरेंट? आपका क्या तज्जिया है? Well, I think they are different because generationally चीजें बदलती हैं। हाँ। बट एक सिलसिला चला आ रहा है for equal voice, equal participation, कि जो मसले मसाइल हैं कोई उनके साथ दे उसमें। Men and women can't be separated. Men have to be allies, ताकि मिलजुल के हम ये जो मसले मसाइल हैं इनका हल करें। तो जो यंग ख़वातीन हैं, जो यंग औरतें हैं, they want to be better educated, they want to be able to have the jobs that they'd like to have, they'd like to have a balance in their home life and in their public life। तो और एक अब डिजिटल दौर आ गया है, इसके अपने मसले मसाइल हैं। अब साइबर बुलिंग है या जो आपकी इंटरेक्शन है ऑन सोशल मीडिया, उनके कंसर्निंग है, एग्रेशन दैट women have to face। अंकल लैला, मुझे बताइएगा कि बिफोर वी गो टू सोसाइटी एट लार्ज एंड मेन एंड अदर एजेंसीज, मुझे ये बताइए कि हमारी जनरेशन, डू यू थिंक, आई वांट टू आस्क एंड प्रोब, डू यू थिंक वी हैव प्लेड आवर पार्ट? यानी हैव वी बीन गुड मेंटर्स, गुड रोल मॉडल्स टू द जनरेशन टू कम, या वो ये समझती हैं कि वी ऑल्सो डोंट अंडरस्टैंड देम? एक एज ओल्ड बात की जाती है ना कि औरत ही औरत की सबसे बड़ी दुश्मन है। डू यू थिंक हमारी जनरेशन ने उसको बदला है? I think that's hard to say. I think everyone tries the best that they can, but इसमें ऐसा नहीं है कि हमने काम कर दिया और अब हम बैठ जाएं। हाँ। ये जो फेस्टिवल का जो फलसफा था, ये उसी से निकला था कि द वर्क इज नॉट डन। हमें एक फोरम चाहिए जहां हम इन चीजों को डिस्कस करें, एक ऐसा माहौल हो जहां हम सेफ एंड कंफर्टेबली ये बातें कर सकें। उसमें इंटरजेनरेशनल कनेक्शंस हो, इसमें फ्रॉम सीनियर पीपल लाइक सलीमा हाशमी, फ्रॉम प्रोमिनेंट पीपल लाइक सेनेटर शेरी रहमान, टू परफॉर्मर्स लाइक मीशा शफी, to regular औरत मार्च एक्टिविस्ट, टू यंग women who are making animation films। एक पूरा आपको एक क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसाइटी मिल रहा है। और मुझे बताए, यू डू व्हेनेवर इस तरह का कोई प्लेटफॉर्म होता है, इट डज रफल
the status quo, right? تو مجھے بتائیے کہ جب ایک طبقہ ہے ہمارے معاشرے میں جس کی سوچ یہ ہے کہ اس طرح کے پلیٹ فارمز رائٹلی اور رانگلی ان کا نظریہ ہے کہ ہمارے فیملی اسٹرکچر کو, ہمارے سوسائٹل اسٹرکچر کو ڈسرپٹ کر رہے ہیں, گمراہ کر رہے ہیں خواتین کو. واٹ از یور ریسپانس ٹو دیٹ ایلیگیشن؟ دیکھیں اس طبقے میں بھی آپ کی مائیں ہیں, بہنیں ہیں, بچیاں ہیں, آپ چاہیں گے کہ ان کی بھی ایجوکیشن ہو, آپ چاہتے ہیں ان کی بھی بہتری ہو. تو آئی تھنک یہ ایک سویپنگ اسٹیٹمنٹ کہنا کہ لوگ نہیں چاہتے, دے وانٹ ماڈریشن, کہ کوئی چیز بالکل آؤٹ نہ ہو جائے. تو ہم کہتے ہیں اس کو ڈسکس ہمیں اپنے کانٹیکس میں کرنا ہے, ہم کسی اور کے کانٹیکس میں نہیں کر رہے ہیں. تو جب آپ اس فار ایگزامپل اس فیسٹیول میں بیٹھ کے یو ٹاک اباؤٹ ویمنز رائٹس, یو ٹاک اباؤٹ ویمنز ایجوکیشن, یہ کہیں باہر ملک میں نہیں ہو رہا, یہ ہمارے لوکل کانٹیکس میں. ہمیں اپنے لیول پہ لوگوں کی ایجوکیشن کا دیکھنا ہے. اور جب تک ہم بات کریں گے نہیں تو ہمیشہ تصادم کی یا کنفرنٹیشن کی ہی کیفیت رہے گی. اٹ از اونلی وین یو ایڈریس اینڈ یو پیس ورک. اور سب سے اہم چیز جو مجھے لگتا ہے کہ واؤ پاکستان کرتا ہے, اٹ گیوز یو دیٹ سیف اسپیس جہاں ایٹ لیسٹ ان کنسرنس کو وائس کیا جا سکے. جب آپ ایک کھلے دل سے ایک مسئلے کو مسئلہ سمجھیں گے, دوسرے کا پین پوائنٹ یا اس کی تکلیف سمجھیں گے, تبھی آپ اس کا حل نکال سکتے ہیں. آپ دیکھ لیں ایک گھر میں اگر ایک عورت ڈسٹرب ہو تو پورا گھر ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو وی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دی ایشوز دیٹ آر کمنگ اپ فار اس. یہ ایک بہت خوبصورت طریقے سے ہم کر رہے ہیں کہ مل جل کے باتیں کر رہے ہیں, ہنسی مذاق بھی ہے, سیریس ٹاپکس بھی ہیں, انٹرٹینمنٹ بھی ہے. تو ان اے فن فیلڈ وے آپ کو اپنی لوکل معاشرے کی ایشوز بھی ڈسکس ہو رہی ہیں اور کچھ نالج ایکسچینج بھی ہو رہا ہے. لیلا جی, اس دفعہ کی تھیمز کیا رہی ہیں, وٹ واز یور موسٹ فیوریٹ بٹ اباؤٹ واؤ پاکستان's virtual event? So I love performances. مجھے بہت اچھا لگا to see different kinds of performances. بہت زبردست animations by young women میں نے دیکھی, اور اور کچھ بہت اچھے پینل ڈسکشنز ہوئے ہیں. I'm a big supporter of organic farming. ایک بہت اچھا پینل ہوا تھا on how we can do sustainable farming. اینڈ کیونکہ ہماری جو کرنٹ ماڈرن لائف ہے اس میں کنزمپشن اتنا ایکسٹریم پہ چلا گیا کہ ہم اپنے نیچرل ریسورسز کو بھی ڈسٹروائے کر رہے ہیں. تو کچھ ایکسپرٹس نے بیٹھ کے بتایا کہ سسٹینیبل ایٹنگ فار بیٹر ہیلتھ, فار بیٹر کنزمپشن کیسے ہو سکتا ہے. میرا the world has changed in 2020. پہلے ہماری دنیا میں ڈبیٹ ہوتی تھی کہ should a woman prioritize her profession, her career or her family life. اب ایک ایسا سال گزرا ہے جس اینڈ ڈیجیٹل پارٹیسپیشن بڑھی ہے, نئی راہیں لوگوں کے لیے کھلی ہیں. ڈو یو تھنک ویمن آر مور اوپن ٹو ہیونگ پارٹ ٹائم ورک اینڈ ورکنگ؟ بیکاز کہا جاتا ہے کہ جو ہمارا پارٹ ٹائم ورکرز کنسلٹنگ یا فری لانس ورک ہو رہا ہے اس میں تقریباً 80 سے 90% خواتین کا ہی شمولیت ہے. مرد تو میرے خیال میں فل ٹائم کام کرتے ہیں یا اپنی ایجنسیز کے ساتھ کام کرتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ دس ہیز اوپنڈ اپ ایونیوز فار ویمن؟ I think so, because there's a lot of pressure on women. جب سے کووڈ ہوا ہے تو پورا گھر کا بھی پریشر, کام کا پریشر ایک ساتھ چل رہا ہے. آئی تھنک پارٹ ٹائم میں یہ ایک ڈیفینیٹ ایڈوانٹیج ہے کہ آپ اپنے گھر کو بھی دیکھ سکیں, آپ اپنی کریئر کو بھی کر سکیں. بٹ اس میں مرد حضرات کو بھی ہیلپ کرنا بہت ضروری ہے. ہم دیکھتے ہیں فار اے لاٹ آف ورکنگ ویمن ان کے پیچھے کچھ اور خواتین کھڑی ہوئی ہوتی ہیں, ان کی مائیں یا ان کی ساس یا ان کی بہنیں. اینڈ جن گھروں میں دا مین آر سپورٹیو تو وہ گھر زیادہ آسانی سے چلتے ہیں, وہ ایک دوسرے کا ساتھ. بڑا آپ نے یو ہٹ دا نیل آن دا ہیڈ. مجھے یہ بتائیں کہ whenever we have platforms like WOW, is it only directed towards women? I mean, one would ideally want to see a shift in the way men operate, perceive and support women. It's a very good question. آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ ہو رہا ہے وہاں پہ افیکٹ؟ بالکل, کیونکہ فیسٹیول صرف عورتوں کے لیے نہیں ہے, اور ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے مرد حضرات اپنی خواتین کے ساتھ آتے ہیں. ہم نے بہت ساری پروگرامنگ بچوں کے لیے بھی رکھی تاکہ ایک فیملی فیسٹیول ہو. اگر دونوں مل کے چیزیں سیکھیں گے تو ہی ترقی آئے گی. بالکل, ان اے سائلو اٹ کانٹ بی ڈن. اچھا, لیکن بہت سارے مرد حضرات کا نا ذہن ایک دم بند ہو جاتا ہے the moment they see any program directed to women or by women and for women, تو ان کو لگتا ہے یہ ہمارا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے. تو آپ اس کو جینڈر انکلوسیو رکھنے کے لیے کیا کرتے ہیں when you design WOW? So part of it has been to announce that this is not just for women, it's for men. Part is to have panel discussions with men in it, and they've come and supported and spoken on various segments. And then also it's fun. آپ performance دیکھنے آ رہے ہیں تو صرف عورتوں کے لیے تو نہیں ہے, men also want to see it. So it's really turned into a family activity
focused on discussing women's issues and their achievements. Zabardast. I think this definitely deserves kudos to the entire team and people who participated and made it happen. Or yakinan, it's one of the things that I look forward to in my calendar. You can get more details on the British Council website as well as on their Facebook pages. بہت شکریہ لیلا فار بینگ ہیئر ود اس. لیتے ہیں جی ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہمارے پاس آج ایک بہت ہی ٹیلنٹڈ پاکستانی موجود ہیں ان آر سیگمنٹ ملو پاکستان سے. سو اسٹے ود اس اینڈ کیپ واچنگ آج پاکستان.